अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल दादी अम्मा की कहानियां में खुश आमदीद। हम छोटे हों या बड़े, दादी अम्मा की कहानियां सुनना तो सभी को पसंद है ना। अगर आप भी दादी अम्मा की मीठी मीठी कहानियां सुनना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मिल सके वीडियो अपडेट्स। तो आज दादी अम्मा की कहानी है। कहते हैं मुल्क इराक में एक लक्कड़हारा रहता था। उसका नाम अबू मूसा था। वो इस भरी दुनिया में अकेला था। उसके माँ बाप उस वक्त फौत हो गए थे जब मूसा भी बच्चा था। एक दिन मूसा जंगल में लकड़ियां काटने गया। सुबह से शाम तक वो लकड़ियां काटता रहा। फिर जब अंधेरा फैलने लगा तो मूसा ने लकड़ियों को एक जगह इकट्ठा किया। वो दिन भर की मेहनत से बुरी तरह थक चुका था। उसने सोचा कुछ देर सुस्ता लूं, फिर लकड़ियों का गट्ठा बांध कर चल दूंगा। ये सोचकर मूसा बरगद के एक घने दरख्त पर चढ़कर सो गया। उस दरख्त पर मूसा ने शाखों को बांधकर एक झूला सा बना लिया। वो गर्मियों में दोपहर के वक्त उसी झूले में सोया करता था। आज भी मूसा शाखों और पत्तों से बने झूले में लेट गया। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। मूसा को नींद आ गई। सूरज गरूब हो गया। जंगल में घुप अंधेरे ने अपनी आगोश में ले लिया। लेकिन कुछ ही देर बाद चांद निकल आया। मूसा अभी तक बेखबर सो रहा था। अचानक आसमान पर एक रथ नमूदार हुआ। उस रथ को 4 सफेद घोड़े खींच रहे थे। इन चारों घोड़ों की कमर पर रंगीन पर थे। ये परिस्तान से उड़ने वाले घोड़े थे। उस रथ में परिस्तान की मलिका बैठी हुई थी। उस रथ के पीछे कई और रथ भी थे जिनमें परियां सवार थीं। ये सब रथ जमीन पर उतर रहे थे। मलका परी रथ से उतरी और फौरन बोली, जश्न का एहतमाम किया जाए। सारी परियां काम में लग गईं। देखते ही देखते जंगल में मंगल का समा पैदा हो गया। तिलिस्मी फानूस रोशन हो गए। उनकी रोशनी इस कदर तेज थी कि सुई गिरती तो वो भी फौरन मिल जाती। बरगद के दरख्त तले मलका का तख्त बिछाया गया और परियां नाचने गाने लगी। परियों की आवाज इस कदर मीठी थी कि परिंदों को भी लुत्फ आ गया। मूसा लक्कड़हारा जो अभी तक सो रहा था, गाने बजाने की आवाजें सुनकर जाग पड़ा। उसने जब खूबसूरत परियों को नाचते गाते देखा तो मारे हैरत के उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। पहले तो उसके दिल में ख्याल आया, शायद मैं कोई ख्वाब देख रहा हूं। उसने जल्दी जल्दी आंखें मली, दांतों तले उंगली दाबी, मगर सब कुछ वैसा ही रहा। ये कोई ख्वाब नहीं था। मूसा सोचने लगा कि आखिर ये परियां इस जंगल में कहां से आ गईं। मूसा के दिल में आया यही सवाल परियों से पूछे, मगर उसने सुन रखा था कि अगर परियां आदमजात को देख लें तो कैद करके परिस्तान ले जाती हैं। इसीलिए वो चुपचाप पड़ा ये तमाशा देखता रहा। आधी रात तक परियों का ये जश्न जारी रहा। फिर परियों की मलका तख्त से उठी और दोनों हाथ हवा में बुलंद करके बोली, शहजादा निकोलाई को हमारे हुजूर पेश किया जाए और दस्तूर के मुताबिक 15 कोड़े लगाए जाए। ये हुक्म सुनते ही चंद परियां एक रथ से परिजात शहजादे निकोलाई को लाईं और एक दरख्त से बांध दिया। मलका के इशारे पर एक परी ने कोड़ा निकाला। कोड़ा हवा में लहराया और शड़ाक की आवाज के साथ शहजादे निकोलाई की कमर पर पड़ा। हर कोड़े पर शहजादे के हलक से बड़ी दर्दनाक चीखें निकलती थीं। मूसा दरख्त पर बैठा ये सारा मंजर देख रहा था। वो एक रहमदिल इंसान था। शहजादे पर जुल्म उससे बर्दाश्त न हो सका। उसने अपनी जान की परवाह न की और दरख्त से छलांग लगाकर मलका परी के सामने आ खड़ा हुआ। परियां तो मारे खौफ और हैरत के चीखने चिल्लाने लगी, आदमजात आदमजात। मलका परी ने गरज कर कहा, ए आदमजात, कौन है तू और यहाँ कैसे आया? मूसा बोला, मैं एक गरीब लक्कड़हारा हूँ। इस दरख्त पर सो रहा था कि गाने बजाने की आवाज़ें सुनकर मेरी आँख खुल गई। मैं खामोश रहा, मगर इस मजलूम शहजादे पर जुल्म होते देखकर मेरा दिल भर आया। ए मलका परी, तुम इस कदर संगदिल क्यों हो?
اس بیچارے شہزادے سے کیا غلطی ہوئی جو اسے اتنی سخت سزا دے رہی ہو؟ ملکہ پری نے یہ سنا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے رندھی ہوئی آواز میں کہا، تم مجھے سنگ دل کہہ رہے ہو؟ جانتے ہو یہ کون ہے؟ یہ میرا بیٹا ہے، اور میں اس کی ماں ہو کر بھی اسے یہ سزا دینے پر مجبور ہوں، کیونکہ قانون کی نظر میں سب برابر ہیں۔ پرستان میں غلطی چاہے شہزادے سے ہو یا مزدور سے، سب کو قانون کے مطابق سزا ملتی ہے۔ تمہاری دنیا کے قانون کی طرح نہیں کہ طاقتور اور دولت مند بچ نکلتا ہے۔ تم صحیح کہتی ہو ملکہ پری، موسیٰ لکڑہارے نے کہا۔ طاقتور اور دولت مند وقتی طور پر تو بچ سکتا ہے، اس دنیا کی عدالت سے تو رہا ہو سکتا ہے، مگر ایک اور بڑی عدالت بھی ہے جہاں صحیح انصاف ہوتا ہے، وہ عدالت خدا کی ہے۔ اچھا تم یہ تو بتاؤ، آخر شہزادے سے غلطی کیا ہوئی؟ اس احمق نے سبز دیو کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر شاہی موتی اس کے حوالے کر دیا۔ یہ اتنی بڑی غلطی ہے کہ پرستان کا وجود خطرے میں پڑ گیا ہے۔ ہماری دیوتاؤں کے مطابق پرستان کا حاکم وہی بن سکتا ہے جس کے پاس شاہی موتی ہو۔ اب جو ہی میں مروں گی تو سبز دیو پرستان کا بادشاہ بن بیٹھے گا۔ وہ ظالم اور خونخوار دیو پرستان کا بادشاہ اس لیے بننا چاہتا ہے کہ پرستان میں پیدا ہونے والی فصلیں اور پھل اس کے قبضے میں آ جائیں اور وہ انہیں اپنے ساتھی دیوں میں بانٹ سکے۔ اس طرح پریاں بھوکی پیاسی مر جائیں گی اور پرستان جو ہی پریوں سے خالی ہوگا دیو اس پر قبضہ کر لے گا۔ یہ تو واقعی بہت بڑی غلطی کی ہے شہزادے نے، موسیٰ سر ہلا کر بولا۔ اس غلطی کی سزا میں اسے ہر چاندنی رات کو زمین پر لا کر کوڑے مار کے دیے جاتے ہیں، ملکہ پری نے کہا۔ اچھا تو کیا پریاں مل کر سبز دیو سے موتی چھین نہیں سکتی؟ نہیں، وہ بے حد خونخوار اور طاقتور ہے، پھر اس تک پہنچنا جان جوخم کا کام ہے۔ ذرا مجھے بتائیے اس تک کیسے پہنچا جا سکتا ہے؟ یہاں سے سینکڑوں میل دور شمال میں ایک کھنڈر ہے، اس کھنڈر میں واقع ایک بھوتنی رہتی ہے۔ جو بھی بھوتنی کے ہتھے چڑھ جاتا ہے وہ اس سے ایک سوال پوچھتی ہے، اگر اسے صحیح جواب دیا جائے تو نہ صرف وہ جان بخشی کر دیتی ہے بلکہ آگے جانے کا راستہ بھی بتا دیتی ہے، اور اگر جواب غلط ہو تو خون پی کر ہڈیاں چبا جاتی ہے، اور آج تک کوئی اس کے سوالوں کا صحیح جواب نہیں دے سکا۔ اچھا تم مجھے یہ بتاؤ کہ سبز دیو کی کوئی نقص ہے؟ میرا مطلب ہے کیا وہ بہت زیادہ سوتا ہے، خوشامد پسند ہے یا لالچی ہے؟ وہ بڑا چالاک اور ہوشیار ہے، ملکہ پری نے کہا۔ دن میں سونا تو ایک طرف، رات کو بھی جاگتا رہتا ہے۔ ہاں ایک نقص ہے اس میں، دن کی روشنی میں اسے کچھ نظر نہیں آتا، لیکن رات کو وہ ایک دن کا بھی دیکھ سکتا ہے۔ موسیٰ لکڑہارا سوچ میں پڑ گیا، بولا، ہمارا دین اسلام کہتا ہے کہ مصیبت زدہ کی مدد کرو، کسی کے کام آنا بھی عبادت ہے۔ میں اس مظلوم شہزادے کو کوڑوں کی اذیت سے بچانے کے لیے سبز دیو سے موتی حاصل کرنے کی کوشش ضرور کروں گا۔ تم ملکہ پری نے حیرت زدہ لہجے میں کہا، وہ تو تمہیں چٹکیوں میں مسل دے گا۔ جو خدا کو منظور ہوگا وہی ہوگا، موسیٰ لکڑہارے نے مضبوط لہجے میں کہا۔ کیا تم مجھے ان کھنڈرات تک پہنچا سکتی ہو جہاں بھوتنی رہتی ہے؟ ہاں، میرا رتھ تمہیں وہاں پہنچا دے گا، مگر ایک بار پھر سوچ لو کہ تم موت کے منہ میں چھلانگ لگانے جا رہے ہو۔ موسیٰ زوروں سے ہنس کر بولا، زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے، دیو کی کیا مجال کہ وہ میری جان لے سکے۔ تم یہیں ٹھہرو، میں اپنے گاؤں سے چند ضروری چیزیں لے کر آتا ہوں۔ موسیٰ لکڑہارا اپنے گھر آ گیا۔ اس نے چمڑے کی ایک تھیلی میں دہی بھرا، ایک رسا لیا اور ایک بھونپو، تینوں چیزیں لے کر وہ واپس جنگل میں آ گیا اور اڑنے والے گھوڑے کے رتھ پر سوار ہو گیا۔ گھوڑے اڑنے لگے، ان کی رفتار بے حد تیز تھی۔ 2 گھنٹے تک مسلسل اڑنے کے بعد گھوڑے نیچے اترنے لگے، آہستہ آہستہ زمین پر آ گئے۔ موسیٰ چھلانگ مار کر نیچے آ گیا۔ اس کے سامنے ٹوٹے پھوٹے کھنڈرات دور تک پھیلے ہوئے تھے۔ چاند کی زرد روشنی میں یہ کھنڈرات دور سے ان جنوں کی مانند نظر آ رہے تھے جو اکھڑوں بیٹھے ہوں۔ موسیٰ نے خدا کا نام لے کر کھنڈرات میں داخل ہونا پسند کیا۔
खंडरात में जगह जगह कब्रें बनी हुई थी, टूटी फूटी कब्रें। फिर यकायक खंडर में एक आवाज गूंजी, डरावनी और दहशतनाक आवाज, वो जिसे सुनकर रगों में दौड़ता खून थम जाए। मूसा रुक गया, आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखने लगा। फिर चन चन की आवाज के साथ कुएं से भयानक भूतनी निकलने लगी। उस भूतनी का कद दरख्तों से भी बड़ा था, लंबूतरा चेहरा, आंख की जगह एक गढ़ा, अंगारों जैसी आंखें, बाहर को लटकी हुई सुर्ख जबान, सर पर कांटों की तरह खड़े हुए बाल। काली हैबतनाक भूतनी ने दोनों हाथ सीने पर मारकर दिल दहला देने वाली चीख मारी। ऐसी भयानक और डरावनी चीख के मूसा एक बार तो टहल कर रह गया। भूतनी ने कहा, आजा आजा ऐ मेरे पास आजा इंसान, ताकि मैं तेरा खून पी सकूं। ये कहते हुए उस खबीस भूतनी की शक्ल बहुत खौफनाक हो गई। मूसा ने हौसला करके कहा, ऐ भूतनी, मैं तेरे सवाल का जवाब देने आया हूं। अच्छा, तुम जैसे कई आते थे और फिर कोई भी वापस नहीं जाता था। भूतनी बोली, ले इधर देख। ये कहकर भूतनी ने दोनों हाथ हवा में लहराए तो खंडर की एक दीवार रोशन हो गई। उस पर एक मंजर नजर आने लगा। मूसा ने देखा कि अनाज का खेत है जिसके चारों तरफ बाढ़ लगी हुई है। फिर अचानक ये बाढ़ खेत को खाने लगी। देखते ही देखते खेत खत्म हो गया, उसके साथ ही दीवार भी तारीक हो गई। भूतनी ने कहा, बता इसका मतलब क्या है? मूसा ने फौरन कहा, यह तो बड़ा आसान सवाल है। ये खेत और बाढ़ एक ऐसे शख्स का रूप है जो बददियानत है। उस शख्स के पास किसी ने अमानत के तौर पर रकम रखवाई, मगर उसने अमानत में खयानत की और रकम खा गया, जिस तरह खेत को बाढ़ खा गई। भूतनी के डेले तेजी से घूमने लगे, उसकी सुर्ख जबान मुंह में चली गई और कद छोटा हो गया। उसने मरी हुई आवाज में कहा, ए नौजवान, तूने सही जवाब दिया, बोल अब तू क्या चाहता है? मूसा बोला, मैं सब्ज देव के किले में जाना चाहता हूँ, मगर अभी नहीं, सुबह की रोशनी में। भूतनी ने कहा, ठीक है, तुम्हारा काम हो जाएगा। ये कहकर भूतनी एक कब्र पर फूंक मारती है। इतनी जोरदार फूंक थी कि कब्र दरमियान से शक हो जाती है। कब्र में इंसानी ढांचा पड़ा था। वो उठ खड़ा हुआ, उसके उठने से हड्डियों की कड़कड़ाने की भयानक आवाज पैदा हुई। उस ढांचे का सारा जिस्म तो हड्डियों का था, मगर आंखें जिंदा इंसानों की थीं। मुतहरक आंखों ने सर झुकाया, उसके होंठों की हड्डियां हिली और बोली, ऐ खंडरात की मलका, तेरा गुलाम हाजिर है, हुक्म कर। भूतनी ने कहा, ओ मेरे गुलाम ढांचे, इस इंसान को सब्ज़ियों के किले में ले जा और फिर वापस ले आ। ढांचे ने अबू मूसा का हाथ थामा। ढांचे का पंजा बर्फ की तरह सर्द था। ढांचा मूसा को साथ लिए जमीन में गर्क हो गया। ढांचे के कहने पर मूसा ने आंखें बंद कर लीं। उसके अंदर देख तक सफर करता रहा। फिर दोनों जमीन की सतह पर उभर आए। मूसा ने आंखें खोली तो सामने एक अजीम शान किला नजर आया, जो काले पत्थर का बना हुआ था। ढांचे ने कहा, यही है सब्ज़ियों का किला, मैं बाहर ठहरता हूँ, तुम चले जाओ। दिन का उजाला फैल चुका था। मूसा ने अल्लाह का नाम लिया और किले में दाखिल हो गया। किले में दाखिल होने से पहले उसने इत्र की शीशी अपने कपड़ों पर उंडेल ली, ताकि देओस की इंसानी बू न सूंघ सके। किले के अंदर बागात और चश्मे थे। यहाँ मूसा को सब्ज़ियों भी नजर आ गया। वो फल खाने में मसरूफ था। मूसा ने भौंपू मुंह से लगाया और बोला, ओ सब्ज़ियों, अदब से खड़ा हो जा, हम कोहे काफ से देव के बादशाह आए हैं। भौंपू ने आवाज़ इस तरह निकाली जैसे बादल गरज रहे थे। सब्ज़ियों उठ खड़ा हुआ। उस दिन के वक्त तो वैसे भी कुछ नज़र नहीं आता था। वो बोला, क्या मुझसे भी बड़ा कोई देव है? मेरा जिस्म इतना बड़ा है कि 10 देव एक दूसरे पर खड़े होकर भी मुझसे छोटे रहते हैं। चुप रहो, हमारी शान में गुस्ताखी ना करो। मूसा भौंपू में बोला, हमारा नाम कड़वा करेला देव है और तुम हमारे सामने चूंटी जैसे हो। सब देव घबरा गया। उसने सोचा, जब देव की आवाज़ इतनी गरजदार है तो वो खुद कितना बड़ा होगा। वो बोला, तुम्हारे पास क्या सबूत है कि तुम वाकई बड़े देव हो? कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम मुझे बेवकूफ़ बना रहे हो, क्योंकि दिन को मैं देख नहीं सकता। ओ ना हंजार देव, हमें झूठा कहता है? ले, हम तेरी तरफ अपनी मूंछ का बाल फेंक रहे हैं, इससे हमारे कद का अंदाज़ा लगाना।
یہ کہہ کر موسیٰ نے رسہ سبز دیو کی طرف پھینکا۔ دیو نے موٹے رسے کو ہاتھ میں ٹٹولا تو دل میں بڑا گھبرا گیا کہ اتنا بڑا دیو کہاں سے آ ٹپکا۔ وہ آجی سے بولا، حضور میں مانتا ہوں آپ ہی سب سے بڑے دیو ہیں، فرمائیے میرے لیے کیا حکم ہے۔ موسیٰ دل میں بڑا خوش ہوا کہ اس کی ترکیب کام آ گئی۔ گرج کر بولا، ہمیں وہ شاہی موتی چاہیے جو تم نے پرستان سے لیا ہے، جلدی سے وہ موتی ہمیں دے دو۔ کہاں ہے وہ موتی؟ ورنہ ہم تمہاری گردن توڑ کر سارا خون پی لیں گے۔ سبز دیو نے سوچا، جس دیو کی اتنی بڑی مونچھ کا بال ہے وہ تو میری گردن کو چٹکیوں میں توڑ سکتا ہے، اسی لیے اس نے موتی اس کے حوالے کر دیا، کیونکہ جان ہے تو جہان ہے۔ وہ بولا، سرکار ناراض مت ہو، ابھی موتی پیش کرتا ہوں۔ سبز دیو نے اپنے بالوں میں وہ موتی چھپایا ہوا تھا۔ موسیٰ نے 2-3 کہکہے لگائے اور پھر وہ وہاں سے وہ موتی لے کر نکل گیا۔ ڈھانچے کے ساتھ کھنڈر سے باہر رتھ پر بیٹھا، پریوں کی ملکہ اس نے موتی اس کے حوالے کیا تو وہ شہزادے نکولائی نے موسیٰ کا بہت شکریہ ادا کیا۔ پریاں اسے گھر تک چھوڑنے آئیں۔ اس کے بعد موسیٰ کبھی وہاں نہیں گیا۔ اسے اب ضرورت ہی کیا تھی؟ جواہرات ہی جو اسے اتنے ملے تھے کہ وہ شہر کا امیر ترین انسان بن گیا تھا۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔